नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान को ख़वारिज के ताक़ुब पर लगा दिया गया है और ये ऐसा काम है कि जो महीनों और सालों में निबटने वाला और ख़त्म होने वाला नहीं है। ये एक ऐसी दलदल है कि जिसमें अब पाकिस्तान का पाँव पड़ चुका है और अब इसमें वापसी के रास्ते बहुत कम हैं, क्योंकि जब किसी मुल्क को एक नापसंदीदा शिद्दत पसंदी और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ लड़ना पड़ता है या उसको धकेल दिया जाता है इस राह में, तो फिर वो वापस बहुत आसानी के साथ नहीं आ सकता। पाकिस्तान आज जिन राहों पर चल पड़ा है उनमें भी वापसी बहुत जल्द होती हुई नज़र नहीं आ रही। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान मज़ीद अगले कई बरस तक एक जंग ज़दा मुल्क के तौर पर रहेगा, और जिस मुल्क में जंग हो उसका सबसे पहला नुकसान उसकी साख का होता है। उसकी साख आलमी सतह पर गिरदोपेश में बर्बाद होकर रह जाती है। वो एक जंग ज़दा मुल्क के तौर पर, एक ख़तरनाक और दहशत गर्दी का शिकार मुल्क के तौर पर, उसका इमेज जो है वो इंतहाई खौफनाक किस्म का बनता है। लोग वहाँ जाने से डरते हैं, लोग वहाँ सरमायाकारी से डरते हैं, और लोग उसके साथ राहो रस्म रखने से डरते हैं, और लोग उनके शहरियों को अपने माशरों में कबूल करने में हिचकचाहट का मुजाहरा करते हैं, शक व शुबे का शिकार रहते हैं उनसे हाथ मिलाते हुए बैरूनी सतह पर। उन लोगों का पासपोर्ट फिर बर्बाद होकर रह जाता है। ये माजी में हमने देखा है कि 80s में लबनान के हवाले से ऐसा ही एक मौक़िफ़ था। वहाँ खाना जंगी चल रही थी, हिज़्बुल्लाह की और अमल मलेशिया के दरमियान लड़ाइयाँ चल रही थीं, और इस खाना जंगी के बायस मिसालें दी जाती थी कि बैरूत बन जाएगा फ़लाँ मुल्क, अगर किसी की मिसाल देनी होती थी। बाद में काबुल के बारे में यही हुआ कि काबुल को एक मिसाल के तौर पर दुनिया में पेश किया जाने लगा कि फ़लाँ मुल्क जो है वो काबुल बन जाएगा। तो इसी तरह फिर जो 9/11 के बाद पाकिस्तान पर जो दहशत गर्दी की एक जंग मुसल्लत हुई, और फिर जो दहशत गर्दी का एक भूत यहाँ नाचने लगा, उसने पाकिस्तान को एक ऐसा हवाला बना दिया बदअमनी का, अदम इस्तेहकाम का, शिद्दत पसंदी का, कि जिसने पाकिस्तान की साख को बुरी तरह मुतासर किया, और पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है उसको बेवक़्त करके रख दिया। अब इस वक्त पाकिस्तान के जो हुक्मरान तबकात हैं, उनको आने वाले चैलेंजेस का या तो इदराक नहीं है, या वो एक कबूतर की तरह आंखें बंद करके इस ख़तरे का मुकाबला करना चाहते हैं। बड़ी दिलचस्प और अनोखी किस्म का तरीका है ये कि आप ख़तरात को देखकर आंखें बंद करें, लेकिन इससे ख़तरात टलते नहीं हैं, न दूर होते हैं, न ऐसे बादल जो है वो बरसे बग़ैर तहलील होते हैं कि जो आपके सर पर मंडलाते चले आ रहे हों। इस वक्त की पाकिस्तान पर एक ऐसी जंग का यानी दबाव भी है, और पाकिस्तान उसमें दाखिल भी हो गया है कि जिसमें बाहर निकलने का रास्ता आसान नज़र नहीं आता, और ख़ुद पाकिस्तान के हुक्मरान तबकात भी ये बताना नहीं चाहते, ये बताने से कासिर हैं कि आखिर इसमें से बाहर निकलने का क्या रास्ता है। भारत में जो अमेरिका के सफ़ीर हैं, अब वो रुखसत हो रहे हैं, तो भारत के अखबारात में मैं उनका एक बयान पढ़ रहा था जो उन्होंने एक सेमिनार से ख़िताब करते हुए दिया, जिसमें एरिक ग्रेस्टी, उनका ये कहना था कि जो इंडियन ड्रीम है और अमेरिकन ड्रीम, वो दोनों एक हैं बाहम, यानी दोनों के मफादात और मकासिद मुश्तरक हैं। और फिर उन्होंने इसकी वजाहत भी की। उन्होंने कहा दोनों को अभी बहुत से चैलेंजेस का सामना है, लश्कर, जैश और दाइश जैसी तंजीमों के ख़तरात का मुकाबला है, और अभी इन्होंने इस राह पर आगे चलकर बहुत काम करना है मिलकर। तो ये एक बहुत दो टोक बात थी, यानी उन्होंने उन तंजीमों का ज़िक्र नहीं किया कि जो दुनिया के किसी दूसरे कोने से ऑपरेट करती हैं, बल्कि लश्कर और जैश का ज़िक्र करके उन्होंने ये कहा कि भारत और अमेरिका के जो मकासद और अहदाफ हैं वो पाकिस्तान में एक ही रहेंगे, और पाकिस्तान में उन्हीं सायों का ताक़ुब किया जाता रहेगा कि जिनका पहले से एक सिलसिला 9/11 के बाद से चल रहा है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान शदीद दबाव का शिकार होने जा रहा है, और पाबंदियों तक भी बात पहुंच सकती है। हालांकि पाकिस्तान ने अपने तमाम
پروجیکٹس جو ہیں ان کو ریورس کر دیا ہے، ان کو فریز کر دیا ہے، ان کو کیپ کر دیا ہے، لیکن تب بھی یہ جو دباؤ ہے، یہ جو حلمن مزید یا ڈو مور کا دباؤ ہے، یہ پاکستان پر مزید جاری رہنا ہے۔ اسی طرح بھارت کی جو صدر ہیں مسز مرمو، انہوں نے بھی ایک سیمینار سے خطاب کیا ہے۔ اس سیمینار میں انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کو ہم ایک ترقی یافتہ ملک بنانا چاہتے ہیں 2047 تک، جو بھارت کی ترقی کے استحکام کے ہم نے اہداف طے کیے ہیں، اس میں جو بیرون ملک تارکین وطن ہیں، بھارت کے شہری ہیں، ان کو ساتھ رکھ کر، وہ اس ویژن کا حصہ ہیں اور ان کو ساتھ رکھ کر ہم ترقی کا یہ سفر طے کرنا چاہتے ہیں۔ ایک طرف پاکستان کا جو پڑوسی ہے، بڑا ملک ہے اس خطے کا، وہ اس راہ پر جا رہا ہے، اور دوسری طرف پاکستان میں سرابوں کا ایک تعاقب جو ہے وہ جاری ہے، اور پاکستان کو نان ایشوز پر لگا دیا گیا ہے۔ اندرونی طور پر بھی پاکستان ایک ایسی کاریگری میں پھنس کر رہ گیا ہے کہ جس میں صرف توڑ پھوڑ میں اپنے ہی ہاتھ لہو لہان ہونے ہیں، خون کسی کا بھی بہے اور توڑ پھوڑ کسی کی بھی ہو، وہ حقیقت میں پاکستان کے اندر ادارے کی توڑ پھوڑ ہے۔ کوئی کسی سیاسی جماعت کو بھی اگر کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو ایک ایسی سیاسی جماعت کی جو چاروں صوبوں میں ایک ہم آہنگی پیدا کر چکی ہے اور جو چاروں صوبوں کو جوڑ چکی ہے، اس کو توڑنے کی کاریگری کر کے حقیقت میں وفاقیت کو ایک ضرب لگائی جا رہی ہے۔ پہلے پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ سانحہ گزر چکا ہے، اور اب جو ایک پی ٹی آئی کے ساتھ یہی تجربات دہرایا جا رہا ہے۔ اور یہ پاکستان کے نان ایشوز ہیں۔ ایشوز وہ ہیں کہ جس کی نشاندہی امریکہ کے رخصت ہوتے ہوئے سفیر نے کی ہے۔ ایشوز وہ ہیں کہ جو بھارت کی صدر نے اپنے تارکین وطن کے حوالے سے کہا ہے، لیکن پاکستان کی حکمرانوں کی جو آج کی پالیسی ہے، انہوں نے اپنے بہترین پوٹینشل کو جو تارکین وطن کی صورت میں موجود ہے، جو ہر مشکل کی گھڑی میں پاکستان کے لیے شمشیر بے نیام بن کر سامنے آیا کرتے تھے، پاکستان پر کوئی افتاد پڑتی تھی، کوئی مشکل آتی تھی تو یہ نکل آتے تھے نیو یارک، واشنگٹن، لندن اور دنیا کے تمام جو ہیں ان قابل ذکر طاقت کے اور میڈیا کے جو مراکز ہیں، وہاں نکل کر وہ اپنی اسٹرینتھ شو کرتے تھے، اپنی طاقت کا اظہار کرتے تھے۔ ان سب کو پاکستان کے حکمران طبقات نے اپنی پالیسیز سے نالاں، مضطرب، بے چین اور مایوس کر کے رکھ دیا ہے، اور اب انہیں مستقبل کی امید بھی نظر نہیں آتی۔ وہ پاکستان کو ایسا دیکھنا چاہتے ہیں یا اس سے قریب تر دیکھنا چاہتے تھے۔ ان کا قصور صرف یہ تھا کہ جیسا کہ وہ خود ان معاشروں میں، جن معاشروں میں رہتے ہیں، وہ وہی اپنے پیچھے یہاں رہ جانے والے بھائی بندوں کو بھی وہ یہ چاہتے تھے کہ وہ کم از کم اس طرح کے ایک آئیڈیل ماحول میں نہ صحیح لیکن اس سے قریب تر ماحول میں وہ سانس لے سکیں۔ لیکن اس جرم کی پاداش میں اور اس سوچ کے اظہار میں ان کو دیوار سے لگا دیا گیا ہے۔ اب وہ ناراض ہیں، اب نہ جانے کتنی مداراتوں کے بعد وہ دوبارہ جو ہے وہ ایکٹیو ہوں گے اور اس سسٹم کا حصہ بنیں گے۔ یہ مایوسی پاکستانیوں کے رگو ریشے میں سرایت کرتی جا رہی ہے۔ اس کا ایک ثبوت ایک میم ہے کہ جو ابھی میری نظر سے گزری، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کائنات کے رازوں میں سے ایک راز ہے، اور جو اس راز کو پا لیتا ہے وہ جرمنی، امریکہ، برطانیہ اور کسی دوسرے یورپی ملک بھاگ جاتا ہے۔ تو جہاں لوگ اب اپنی مایوسی کو اس انداز سے وہ سیلیبریٹ کریں، اپنی مایوسی کا اس انداز سے اظہار کریں، تو یہ شاید اس سے آگے پھر مایوسی کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے۔